आवाज से अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफीना हबीबिना नबीना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका सय्यदी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शायर कहते हैं, कर लो ज़बा को पाक दुरूदो सलाम से, कर लो ज़बा को पाक दुरूदो सलाम से, लीजिए नबी का नाम बड़े एहतराम से। कर लो ज़बा को पाक दुरूदो सलाम से, लीजिए नबी का नाम बड़े एहतराम से। हम और आपके नबी ने अपना सफर वहां से किया शुरू, जिब्राइल आगे बढ़ ना सके जिस मकाम से, जिब्राइल आगे बढ़ ना सके जिस मकाम से। हम और आप आज उसी नबी की चंद बातें सुनाने के लिए मैं आप के सामने हाजिर आया हूँ। अजीज़ान मोहतरम, आज की मेरी गुफ्तगू सिर्फ एक रिवायत के ऊपर होगी और इससे मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक हुस्न को बताने की कोशिश करूंगा। अजीज़ान मोहतरम, एक मर्तबा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से चहलकदमी करने के लिए मदीना शरीफ के मुज़ाफ़ात में गए। टहलने के लिए निकले तो टहलते टहलते अचानक आपकी नजर एक काफिले पर पड़ी, जो काफिला पड़ाव डाले हुए था। आप काफिला के करीब हुए, उसके पास गए और आपने उस काफिला में एक ऊंट को देखा जो सुर्ख रंग का था। अरब में सुर्ख रंग के ऊंट की बहुत कीमत होती है। जब हमारे आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ऊंट को देखा सुर्ख रंग का जो था, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वह ऊंट पसंद आ गया। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिला वालों से कहा कि यह सुर्ख रंग का ऊंट मुझे पसंद है, इसको मैं खरीदना चाहता हूँ। वहाँ काफिले का सरदार जो था वो भी मौजूद था। काफिले के सरदार ने कहा कि बेशक आप खरीद लीजिए। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं चहलकदमी के लिए घर से निकला था, टहलने के लिए घर से निकला था, लिहाजा मेरे पास खरीदने के लिए पैसे नहीं है। हजरात मोहतरम, मैं तो उस ऊंट की किस्मत पर कुर्बान जा रहा हूँ जिसको हमारे आपके नबी ने पसंद फरमा लिया है। अल्लाह अकबर कबीरा। उस ऊंट के क्या कहने जिसे मुस्तफा ने पसंद कर लिया हो। अब आका ने फरमाया मेरे पास जो है इसको अदा करने के लिए पैसे नहीं है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबीले वालों से फरमा रहे थे, कबीले का सरदार भी वहाँ मौजूद था। जब आका फरमा रहे थे, कबीले वाले हमारे आपके नबी के हुस्न को देखकर उस पर फरिश्ता हो रहे थे, आपके ऊपर आशिक हो रहे थे। और कबीले में से लोगों ने कहा कि हुजूर हमें जो है पैसे की जरूरत नहीं है, आप ऊंट को ले जाइए और बाद में पैसे लाकर दीजिए। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंट को लेते हैं, लेने के बाद अपने घर की तरफ चल देते हैं। जब आप चल रहे थे, काफिला वाले जो है आपको लगातार देख रहे थे। जब तक आप नजरों से ओझल नहीं हो गए, उस वक्त तक बराबर काफिले वालों ने आपको देखता रहा, बराबर काफिले वालों की नजर आपके ऊपर रही। आप नजरों से ओझल हो जाते हैं। इधर काफिले में एक आदमी जो था वो आया, वो उस वक्त मौजूद नहीं था जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिले वालों से बात कर रहे थे। वो शख्स आया और आने के बाद उन लोगों से कहा जिन्होंने ऊंट दिया था, उसने कहा कि ये कौन था और कहां से आया था, क्या तुमने ऊंट बेच दिया? काफिले वालों ने कहा कि हाँ बेच दिया। उसने कहा कि कितने में बेचा? कितने में बेचा? इसने कहा कि पैसे नहीं, उधारी में बेचा। और उधारी में बेचा तो हम आप अगर किसी चीज को किसी से खरीदते हैं तो पैसा अगर ना हो तो जान पहचान होना जरूरी है। अगर जान पहचान ना हो तो कोई उसका जामिन होगा, कोई जिम्मेदारी लेगा कि अगर ये पैसा नहीं देगा इसकी तरफ से मैं जामिन देता हूँ, मैं अदा करूंगा। अगर ये भी ना हो तो कुछ गिरवी रखी जाती है कि ये कुछ गिरवी, ये चीजें रख लो, इसके बदले में मुझे फला चीज दो। आज के जमाने के जो है खरीदो फरोख्त इसी तरह से होते हैं। पहले के जमाने में भी ऐसा होता था। कहा कि रुपए अदा किए? कहा नहीं। कहा कि कोई जामीन है? कहा नहीं। इसका पता जानते हो? कहा नहीं। इसका नाम जानते हो? कहा नहीं। कहा कि फिर कोई जामीन है? कहा वो भी नहीं है। तो कहा अरे नादानो, ये तुमने क्या
دیا, اس کے ساتھ تم نے خرید و فروخت کیسے کر لی. میرے عزیزان محترم, یہی باتیں ہو رہی تھی, یہی باتیں ہو ہی رہی تھی کہ اس میں سے ایک شخص نے کہا ارے تم اس کا نام پوچھنے کے لیے کہہ رہے تھے, نام و پتہ پوچھنے کے لیے کہہ رہے تھے, جب وہ بات کر رہے تھے نا تو ان کی زبان سے پھول جھڑ رہے تھے, جب وہ باتیں کر رہے تھے زبان سے پھول جھڑ رہے تھے. عزیزان محترم, اسی کو کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ انہی کی بو مائے سمن ہے, انہی کا جلوہ چمن چمن ہے, انہی کی بو مائے سمن ہے, انہی کا جلوہ چمن چمن ہے, انہی کی رنگت گلاب میں ہے, انہی سے گلشن مہک رہے ہیں. بھولے لبھائے نازک ان کے ہزاروں جھڑتے ہیں پھول جن سے, بھولے لبھائے نازک ان کے ہزاروں جھڑتے ہیں پھول جن سے. گلاب گلشن میں دیکھے بلبل, یہ دیکھ گلشن گلاب میں ہے, یہ دیکھ گلشن گلاب میں ہے. ارے تم اس کی بات کر رہے ہو, اس کے حسن میں ہم ایسے فریفتہ ہو گئے, جس کو دیکھنے کے بعد ہم ایسے عاشق ہو گئے کہ ہمیں نہ پیسے کی خبر رہی, نہ اس کا نام پوچھنے کی خبر رہی, بلکہ ہم نے اسے اونٹ تھما دیا. یہی بات ہو رہی تھی. دوسرے نے کہا کہ تم اس کے حوصلے پر فریفتہ تھے, ذرا مجھ سے پوچھو میں کیا دیکھ رہا تھا. اس نے کہا کہ تم کیا دیکھ رہے تھے. اس نے کہا کہ میں اس کی کنڈل زلفوں کو دیکھ رہا تھا, ان کے لچھے دار زلفوں کو دیکھ رہا تھا, اور اس کے زلفوں میں ایسے کھو گیا کہ مجھے کسی چیز کی خبر نہیں رہی. عزیزان محترم, اسی کے ضمن میں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت سید شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بریلی کی دھرتی سے ارشاد فرماتے ہیں, لم یکن نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا, لم یکن نظیرک فی نظر مثل تو نہ شد پیدا جانا. جگراج کو تاج تمہیں سرسو, تجھ کو شہ دوسرا جانا, تجھ کو شہ دوسرا جانا. انا فی عطش و سخا کا قدم, انا فی عطش و سخا کا قدم. اے یسوع پاک ہے ابر کرم, اے یسوع پاک ہے ابر کرم. برسن ہارے رم تو بوند ادھر بھی گرا جانا, تو بوند ادھر بھی گرا جانا. عزیزان محترم, زلف میں وہ ایسے عاشق ہوئے تھے وہ قبیلے والے کہ کچھ اس کو خبر نہیں رہی کہ کیا پوچھیں, اونٹ تھما دیا گیا. آخر ایک پنجابی شاعر کیا کہتے ہیں, عزیزان محترم, پنجابی شاعر کہتے ہیں مکھ چندر بدر شاشانی ہے, وط چمکے لکھ نورانی ہے. مکھ چندر بدر شاشانی ہے, وقت چمکے لکھ نورانی ہے. کالی زلفے دی اک مستانی ہے, مغمور اکھے ان مد بھریا. عزیزان ملت اسلامیہ, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے دیوانے ہوئے. اور ایک شاعر کیا کہتے ہیں کہ دل میں جگر میں آنکھ میں بس تو ہی تو رہے, دل میں جگر میں آنکھ میں بس تو ہی تو رہے, اس کے سوا نہ دل میں کوئی آرزو رہے. دل میں جگر میں آنکھ میں بس تو ہی تو رہے, اس کے سوا نہ دل میں کوئی آرزو رہے. اس اہتمام شوق میں سجدے کروں ادا, تیرا خیال آئے تو دل باوضو رہے, تیرا خیال آئے تو دل باوضو رہے. اور جنت میرے نصیب کی وائز کو لکھ دے, جنت میرے نصیب کی وائز کو لکھ دے. میرے کفن میں یسوع جانا کی بو رہے, میرے کفن میں یسوع جانا کی بو رہے. عزیزان ملت اسلامیہ, وہ قافلہ والے نبی کے عشق میں بے قرار ہو رہے تھے. جبھی تو ایک شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے کہ کھلا غضب ہوا تیری زلفیں دراز کا. یہ سب نبی کے زلفوں کی بات ہو رہی ہے. آقا کس قدر خوبصورت تھے,